अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाज़रीन, आज हमारा पहला टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सोशल मीडिया सबसे बड़ी पावर है पीटीआई की, और वो ऐसी पावर है जो किसी को भी नहीं छोड़ती, ना बाहर किसी को छोड़ती है, ना अंदर किसी को छोड़ती है। पिछले दिनों उन्होंने इंतहा कर दी कि उन्होंने अपनी ही लीडरों की अजीबोगरीब तस्वीरें लगानी शुरू कर दी, और जौन सा बंदा उन्हें लगता है कि उनकी मर्जी के बरखिलाफ थोड़ा सा चल रहा है, वो उसके खिलाफ भी शुरू हो जाते हैं। लेकिन अब अचानक कुछ चीजें हमारे सामने ऐसी आई कि हमें ऐसे लगा कि सोशल मीडिया उनका झुक रहा है। उनके बंदों की वीडियो आनी शुरू होगी जिसके अंदर वो माफिया मांग रहे हैं और कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं ये अब आपको स्टोरी में बताएंगे। और कुछ अकाउंट भी सोशल मीडिया के यूट्यूबर्स के मुंजमद हुए हैं, वो क्यों हैं ये भी आपको बताएंगे। लेकिन इस वक्त हमें लग रहा है कि जो स्टेट है वो ओवर पावर कर रही है पीटीआई के सोशल मीडिया को। तो टोटल डिटेल जानते हैं अपनी स्टोरी में। अब इमरान लालिका साहब हैं, लाहौर के साथ इनका ताल्लुक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पुराने वाबस्ता हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनके। मैं एक्टिविस्ट इनको कहता हूँ और मुझे समझ नहीं आता कि क्या लफ्ज़ बोला जा सकता है। और उसके बाद ये हर किस्म की वीडियोज़ लगाया करते थे, हर किस्म की ट्वीट्स किया करते थे, और इंतहाई बदबूदार ट्वीट्स होती थी इनकी। अफवाज पाकिस्तान को भी ज़ाहिर इल्ज़ाम देते थे, सारी पूरी स्टेट के ऊपर गन फेंकते थे। लेकिन फिर ये गायब हुए और साथ साथ इनकी फैमिली के कुछ लोग भी गायब हुए। फिर अचानक ये सामने आ गए। सामने आने के बाद इन्होंने कल एक वीडियो रिलीज़ की जिसके अंदर ये माफ़ी मांग रहे हैं अपने पुराने गुनाहों की। फिर इन्होंने अपनी जो ट्विटर अकाउंट है उसको बंद कर दिया है, उसको पहले सारी ट्वीट्स डिलीट की, फिर इन्होंने ट्विटर अकाउंट बंद कर दिया, और फिर उसके बाद इन्होंने पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए। उन्होंने कहा जी मैं शर्मिंदा हूँ और आइंदा ऐसी गलती कभी नहीं होगी। और ये ज़हन में रखो कि ये पहला और आखिरी आदमी नहीं है, अभी लाइन लगने वाली है। और ये लाइन जो है इसके पीछे एक बंदे का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए पूरी रियासत को, उसका नाम है रऊफ़ हसन। अच्छा, तो ये रऊफ़ हसन साहब की मेहरबानी से इन सब लोगों के साथ ये सलूक हो रहा है। क्योंकि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर के ऊपर आपको याद है कि एक बाकायदा छापा पड़ा था, तो उसमें से बहुत सारे कंप्यूटर वहाँ से उठा के ले गए थे। फिर रऊफ़ हसन साहब के मोबाइल फ़ोन भी गए। फिर रऊफ़ हसन साहब को मोबाइल फ़ोन्स लेने के लिए बुलाया गया कि आप अपने मोबाइल फ़ोन ले दें। उससे पहले सारा डाटा उनका निकाल लिया गया था, उसे एग्जामिन कर लिया गया था। और फिर जब रऊफ़ हसन साहब आए तो उनसे इंटरव्यू किया गया कि ये कौन है, वो कौन है, ये किस तरह है, ये फैज़ हमीद कौन है, यानी FH किसको कह रहे हैं आप, और ये फैज़ कौन है, और इनके 6-7 जो अकाउंट्स हैं या 6-7 इनके जो मोबाइल फ़ोन नंबर हैं ये क्यों हैं, और ये मुख्तलिफ नंबरों से मुख्तलिफ औकात में क्यों फ़ोन करते रहते हैं। बल्कि बड़ी मज़े की बात यह है कि जहांगीर करामत साहब जो आर्मी चीफ थे, जनरल जहांगीर करामत साहब, वो क्योंकि किसी थिंक टैंक में काम करते हैं अमेरिका में, तो वो यहाँ पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने इनसे कहा था रऊफ़ हसन साहब से मुलाकात के लिए कि मुलाकात करते हैं। तो रऊफ़ हसन साहब ने उनसे कहा जी कि मैं फैज़ हमीद साहब से पूछ के आपको बताऊँगा। यानी इवन वो इस लेवल पे भी वो फैज़ हमीद साहब से पूछते थे कि मुझे जनरल जहांगीर करामत साहब से मुलाकात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, जो साबिक आर्मी चीफ हैं। तो इस लेवल तक रऊफ़ हसन साहब को जनरल फैज़ हमीद साहब चला रहे थे या जनरल फैज़ हमीद साहब को रऊफ़ हसन साहब चला रहे थे। तो जो उनका मोबाइल फ़ोन्स हैं रऊफ़ हसन साहब के, उनमें से बहुत सारा डाटा निकला, और जब डाटा निकला तो उन लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ जो 20-20, 25-25 अकाउंट चला रहे थे। बल्कि कराची के अंदर, मैं पहले भी एक व्लॉग में बता चुका हूँ, कराची के अंदर इनकी टिकट होल्डर एक खातून थी जिससे जब गिरफ्तार किया गया तो 22 अकाउंट उसी दिन बंद हो गए, क्योंकि वो 22 अकाउंट चला रही थी। जैसे लाहौर के बहुत सारे लड़के थे वो चला रहे थे। तो वो जब डाटा पूरा निकला और उसमें से लोगों को गिरफ्तार करना शुरू किया, पूछ पड़ताल करनी शुरू की, तो बहुत सारे जो फेक अकाउंट्स है वो बंद होने शुरू हो गए। अभी देख लें 3 अप्रैल से लेकर अब तक बड़ी हद तक सन्नाटा है, और अब थोड़ा दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रीअलाइन कर रही है, दोबारा कहीं ना कहीं से तोपबाजी इनकी तरफ से हो रही है, बमबारी हो रही है। लेकिन पिछले कुछ अर्सा मुकम्मल सन्नाटा रहा है। उसकी वजह यही थी कि जो इनके अकाउंट्स होल्डर थे वो सारे गिरफ्तार हो गए थे, ठीक है, और उनकी पूछ पड़ताल उनकी शुरू हो गई थी, और फिर पीका कानून के तहत उनके ऊपर बहुत सारी दफात लगा के उनकी गिरफ्तारियाँ भी डाली गई। कुछ लोगों के पास केस चल रहे हैं, कुछ लोग जो हैं वो वैसे ना घर हैं ना वो दफ्तर हैं, वो दरमियान में ही किसी जगह पे। तो बहरहाल इमरान लालिका साहब जो हैं उन्होंने मदद कर ली है, बाकी लोगों की लाइन लगने वाली, और ये लोग बताएंगे कि हम क्या क्या करते रहे। अब कुछ लोग जो बाहर रह गए हैं, कुछ इंग्लैंड के अंदर हैं, फिर एक अमेरिका के अंदर हैं साहब जबरान इलियास साहब, और वो जो हैं किन के पास हैं, वो बेसिकली हैं आतिफ खान के पास, ठीक है। तो आतिफ खान साहब जो उनकी भी सारे मामला तो सेटल हो गए थे बड़ी हद तक स्टेट के साथ, और उन्होंने अपने 3 नुमाइंदे भी यहाँ पे भिजवाए थे। जबरान इलियास साहब को भी उन्होंने खामोश करवाया था, और वो भी बड़ा अरसा खामोश रहे, लेकिन अब थोड़ा थोड़ा उन्होंने बोलना शुरू किया है। और ये कहा जाता है कि ये अलीमा खान साहबा जो है ना सारे जो अकाउंट्स हैं ऑपरेट करवा रही हैं, या ये सारे लोग इनके कंट्रोल में, और जो वो नैरेटिव देती हैं उसके बाद इमीडिएटली उसके ऊपर ट्रोलिंग शुरू हो जाती है, या फिर उसको वायरल होना शुरू हो जाता है, वायरस बन जाता है। ये इमरान लालिका साहब भी अजहर मशवानी और उनकी टीम में मौजूद थे, उनके बड़े करीब लोग थे। ये बेसिकली व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं, तो मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप हैं जिनमें 200, 250 लोग हैं। कोई एक ट्वीट आती है और उसके अंदर फिर ग्रुप में डाली जाती है, फिर ग्रुप के लोग उसको फौरी तौर पे लाइक करते हैं, या फिर उसे वायरल करते हैं, या फिर उसे सपोर्ट करते हैं, कुछ भी करते हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उसे फिर चला देते हैं, गेयर कर देते हैं। तो उससे ये हो जाता है कि फौरी तौर पर ऐसा लगता है कि ये एक ही इशू है दुनिया में, इसके अलावा कोई इशू नहीं। मतलब देखें ना, आबाद फारूक का जो इशू था, जो उन्होंने गुस्ताखी की, कितनी ज़्यादा गुस्ताखी की, तो इन लोगों को अंदाज़ा हो गया कि ये हमारे गले पड़ जाएगा। तो उन्होंने
اس کو ان کی تصویر لی عباد فاروق کی اور نیچے انہوں نے ان کی حمایت میں ایسے ایسے کلمات بولنے شروع کر دیے اور جو ریئل ایشو تھا وہ پیچھے چلا گیا اور عباد فاروق صاحب جو تھے ہیرو بن گئے کہ دیکھیں جی کیا آدمی ہے, کیا زبردست بندہ ہے اور کتنی اس کی قربانی ہے. تو انہوں نے اس ایشو کو ڈائی ڈاؤن کر دیا جو بڑا ایشو تھا کہ رحمۃ اللہ علیہ نعوذ باللہ آپ نے عمران خان صاحب کو کہتی ہے یار وہ خدا خوفی ہوتی, تو اس کو انہوں نے ڈائی ڈاؤن کر دیا. یہ پلان کمپین کرتے ہیں اور یہ باقاعدہ ایکسپرٹ لوگ ہیں, ان کو اندازہ ہے کہ سوشل میڈیا کس طرح کام کرتا ہے. مثلا یہ دیکھیں نا, اگر سوشل میڈیا پہ فوری طور پہ کوئی ویڈیو ہو اور فوراً اس کے لائکس بڑھنا شروع ہو جائیں یا اس کے ویورز بڑھنا شروع ہو جائے تو آٹومیٹک ان کا جو الگوریدم ہے وہ اس کو اٹھا لیتا ہے, پکڑ لیتا ہے. اب یہی وجہ ہے کہ اب بہت سارے لوگ جو ہے نا ان کے جو پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ہیں وہ ان پلیٹ فارمس پہ کام کرتے ہیں. بہت سارے لوگ ٹویٹر کے اندر ہیں, یعنی ایکس کے اندر کام کرتے ہیں, کچھ لوگ گوگل کے اندر کام کرتے ہیں, کوئی انسٹاگرام کے اندر کام کر رہے ہیں, کوئی یوٹیوب کے اندر کام کر رہے ہیں. تو وہ لوگ جو ان کو بہت فوری طور پہ بتا دیتے ہیں کہ ہمارا الگوریدم کام کیسے کرتا ہے. تو یہ ان سے بریفنگ لیتے ہیں اور بریفنگ لے کے پھر اس کے مطابق کام کرتے ہیں. جو اسٹیٹ ہے یا جو دوسرے آپ کے اور میرے جیسے پرائیویٹ لوگ ہیں ان کو یہ بڑا عرصے بعد جا کے پتہ چلتا ہے جو غلطیاں کر کے, لیکن ان سب کو پہلے سے بتا دیا جاتا ہے. تو یہ اس گرے ایریا کے اندر ٹانگ ہی نہیں رکھتے, پاؤں نہیں رکھتے اور باقی معاملات کو یہ چلاتے رہتے ہیں. یہ بڑے ایکسپرٹ ہے اس معاملے میں. ٹھیک ہے, اور انہوں نے اپنے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑا. چوہدری صاحب بیرسٹر گوہر ہو گئے, علی محمد خان ہو گئے, اس کے علاوہ مروت صاحب ہو گئے, ایسی ایسی گندی تصویریں ان کی لگائی ہیں سوشل میڈیا پہ. ان کے اپنے سوشل میڈیا سیل نے یہ اپنے بندوں تک کو نہیں چھوڑ رہے. اور دوسرا تو یہ جو اکاؤنٹ منجمد ہونے والی خبر ہے جو صاحب, لیکن اس میں ایک چیز دیکھیے گا کہ جو نیریٹو علیمہ خان صاحبہ کا ہوتا ہے نا وہی نیریٹو اس سوشل میڈیا کا ہوتا ہے. اگر علیمہ خان صاحبہ کسی بندے کو ناپسند کریں گی تو ان کے خلاف فوری طور پہ ٹرولنگ سٹارٹ ہو جائے گی, اور اگر وہ کسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھیں گی تو فوری طور پہ اس کی حمایت میں اضافہ ہو جائے گا. تو اس کا مطلب جو پیچھے مشین ہے اس مشین کا جو فیول ہے یا اس مشین کا جو سوئچ ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور یہ جو اکاؤنٹس منجمد کیے جا رہے ہیں چوہدری صاحب, اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں یہ اکاؤنٹس تو منجمد ہوں گے اور یہ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ ٹرولنگ کر رہے ہیں تو یہ وجہ ہو سکتی ہے. یاد رکھو کہ جو ٹیکس سسٹم ہے وہ بالکل کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہوتا ہے. میں اس کی حمایت نہیں کر رہا, لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ 1994 میں نے سب سے پہلے ریٹرن فائل کی تھی اور اس وقت جو میرے استاد تھے انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ اگر تم نے رائز کرنا ہے, اگر تم نے آگے بڑھنا ہے تو پھر یہ اسکیلیٹن جو ان کو دفن کرنا پڑے گا تمہیں. تو اپنی جو ٹیکس کی جو ایشوز ہیں اس کو ریزالو کرو, اس کو اسٹریم لائن لے کے آؤ, پورا ٹیکس دو بلکہ اضافی ٹیکس دو تاکہ آپ کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. تو وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. میں نے ٹیکس کے معاملے میں کوئی غفلت نہیں کی, وقت پہ میں نے ریٹرنس جمع کروائی ہیں, وقت پہ ٹیکس دیا ہے, بلکہ اگر اضافی ٹیکس کے نوٹس بھی آ جاتے ہیں تو وہ بھی ادا کرتا. تو یہ لوگ جو انہوں نے غلطی یہ کی کیونکہ عمران خان صاحب کے دنوں میں یا ان کے دور میں ان کا رائز ہوا تھا تو انہوں نے یہ غلطیاں کر دی, انہوں نے اپنے معاملات درست نہیں کیے. اب درست نہیں کیے تو یہ پھنستے چلے گئے. تو اب ان کے لیے بہتر یہی ہے کہ اچھا سا وکیل کریں اور اس کے بعد اپنی جو سلیٹ ہے اس کو صاف کریں, جو ٹیکس کا سسٹم ہے اس کے اندر جا کے اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے تو چلے گا, نہیں تو یہ ان کے مسئلے بڑھتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ جتنا بھی معاملہ ہے یہ ٹیکس ریٹرنس کا معاملہ ہے, یہ ویسے کوئی اسٹیٹ بند نہیں کر رہی. اسٹیٹ بند نہیں کر رہی, مجھے نہیں لگتا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. چلیں اب چلتے ہیں جی نیکسٹ اسٹوری پہ. نیکسٹ اسٹوری جی ہماری بہت انپورٹنٹ ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جو یقین مانے ایسے لگتا ہے کہ بعض اوقات پورے پاکستان کی سیاست کو ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں. اور عمران خان صاحب جو ہیں ایک زمانے میں ان کے بہت خلاف رہے اور پھر اچانک انہیں یاد آیا کہ مولانا صاحب کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ مولانا صاحب نے ہی KPK میں ان کے خلاف جو ہے نا وہ رٹس کی ہوئی ہیں کہ بھائی ہماری کچھ سیٹیں آپ لوگ لے کے گئے ہیں, لیکن یہ ایک فطری اطاعت نظر نہیں آ رہا تھا. اب مولانا صاحب نے کھل کے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں. PTI کا ساتھ انہوں نے چھوڑنے کا اعلان کر دیا. PTI کا ساتھ چھوڑنے کے بعد PTI کی اپنی ویٹیج کیا رہ جائے گی, مولانا صاحب کی اپنی سیاست یہاں پہ کہاں کھڑی ہوگی, اور مولانا صاحب کے چھوڑنے کے بعد کیا PTI ایگزسٹ بھی کر پائے گی, یہ پوری ڈیٹیل سے اسٹوری جانتے ہیں جاوید چوہدری صاحب. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے پاکستان تحریک انصاف نے نمازیں پڑھنا شروع کر دی تھی. انہیں اچانک مولانا فضل الرحمان صاحب یاد آ گئے تھے, جبکہ عمران خان صاحب پوری زندگی انہیں مولانا ڈیزل کہتے رہے اور ان کی بڑی بے عزتی کرتے رہے ہر جگہ پہ. بلکہ ایک وقت تو ایسا تھا 2021 کے آخر میں کہ جب جناب باجوہ صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی تھی اور وہ میرا خیال ہے دیر کے اندر ان کا جلسہ تھا, تو وہ جا رہے تھے تو جناب باجوہ صاحب نے کہا کہ یہ برا لگتا ہے, وہ بڑے سیاستدان ہیں اور مذہبی گھرانے کے ساتھ ان کا تعلق ہے, آپ ہر جگہ پہ انہیں مولانا ڈیزل کہتے ہیں تو زیادتی ہے, یہ نہ کہا کریں. انہوں نے جلسے میں جاتے ہی کہہ دیا کہ مجھے جنرل باجوہ نے منع کیا تھا, لیکن میں اس کے باوجود ڈیزل کو ڈیزل نہ کہوں تو کیا کہوں. یہ عمران خان صاحب کی بیک گراؤنڈ ہے. پھر گنڈاپور صاحب جو ہے وہ ان کے ساتھ کیا کرتے رہے, باقی سب لوگ کیا کرتے رہے. لیکن بہرحال جب برا وقت آیا تو مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے زبردست سیاستدان ہیں, ایک زیرک سیاستدان ہیں. دیکھیں 7 MNAs کے ساتھ کس طرح پورے سسٹم کو جکڑ کے رکھا ہوا انہوں نے. تو پھر انہیں پتہ چلا کہ ہم لوگ کچھ نہیں کر سکیں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے مدارس کے طلبہ اگر باہر آئیں گے تو اسٹیٹ ان سے گھبراتی ہے, اسٹیٹ ان کے اوپر شیلنگ نہیں کرے گی, نہ ڈنڈے برسائے گی.